राजमा फ्री पर क्यों? गांव के एक दुकानदार ने ऐसा खेल खेला जिसमें वो लोगों को महंगे चावलों के साथ सस्ते राजमा दे रहा था। गांव वाले भी हैरान थे कि आज के दौर में सस्ते राजमा कैसे मिल सकते हैं, मगर फिर भी उन्हें ये फायदे का सौदा लगा तो इसलिए वो खरीदने लग गए। मगर इसके पीछे छुपा था एक बहुत ही बड़ा धोखा और नुकसान खामोशी से होता रहा। ये गांव था अमनपुर, जहां के लोग मेहनती थे और एक दूसरे पर यकीन रखते थे, क्योंकि कोई भी किसी को धोखा नहीं देता था। बस इसी बिना पर उन्होंने गांव का नाम अमनपुर रखा था। अमनपुर गांव में एक किराने की दुकान थी और उस दुकानदार का नाम शकील था और उसकी दुकान पर गांव वालों की ज़रूरत से मुताबिक हर ज़रूरत का सामान मिल जाता था। बस इसी वजह से गांव वाले ज़्यादातर अपने घरों का सामान उसकी दुकान से खरीदते थे। एक दिन शकीर के चचा दूर दराज गाँव से आए और उन्होंने शकीर को सस्ते दामों राजमा की कई बोरियां दी, जिन्हें देखकर शकीर बहुत खुश हो गया। देखने में ये राजमा अच्छे तो थे, लेकिन मियार के बहुत ही कमजोर थे। अब शकीर को चूंकि अपना फायदा नजर आ रहा था, जिसकी वजह से उसने एक स्कीम बनाई जिसमें सस्ते राजमा की कीमत उसने चावलों में शामिल की और सोचने लगा क्या मैं गांव वालों को कहूँगा कि मेरे पास चावलों की क्वालिटी बहुत ही अच्छी है और जो ये चावल खरीदेगा उसको मैं साथ में राजमा मुफ्त में दूंगा। बस अगर इसी तरह चलता रहा तो मेरा फ़ायदा ही फ़ायदा होगा। अगले दिन जब शकीर अपनी दुकान पर गया तो अपने हाथ में स्पीकर पकड़कर गांव में ऐलान करने लगा, गांव वालों सुनो सुनो, मेरे पास बहुत ही अच्छी क्वालिटी के चावल आए हैं। उनके दाम ज़रा महंगे हैं, लेकिन उसके साथ मैं ये कर रहा हूँ कि अगर आप वो चावल खरीदोगे तो मैं साथ में राजमा मुफ्त में दूंगा। तो जल्दी जल्दी आओ और फ़ायदा उठा लो। गांव वाले जो कि शकीर पर यकीन रखते थे वो भागे भागे आए और महंगे चावल खरीदने लगे, क्योंकि उन्हें ये इल्म था कि महंगे चावल खरीदेंगे तो साथ में राजमा मुफ्त में मिल जाएंगे। मगर असल कहानी तो वो बिल्कुल भी नहीं जानते थे। अब जब गांव की मुख्तलिफ औरतें राजमा साफ कर रही थी तो उन्हें भी राजमा के दाने ज़रा अजीब से लगे, मगर वो खामोश रही और किसी ने भी किसी से कोई बात नहीं की और अपना खाना बनाने की तैयारी में लग गई। उसी गांव का एक नौजवान अहमद, उसने भी राजमा और चावल खरीदे थे, मगर जब उसने घर जाकर देखा तो उसे राजमा में कुछ अजीब सा लगा और वो गौर करने लगा। तब जाकर उसे यकीन हो गया कि ये राजमा अच्छी क्वालिटी के नहीं बल्कि घटिया क्वालिटी के हैं। अब गांव के मुख्तलिफ घरों में खाना पक कर तैयार हो चुका था। राजमा के साथ चावलों का नाम सुनते ही लोगों के मुंह में पानी आ गया और जब वो खाना खाने लगे तो उनके मुंह का जायका ही खराब हो गया, क्योंकि राजमा की क्वालिटी बिल्कुल भी अच्छी नहीं थी और तो और कुछ लोगों के तो पेट भी खराब हो गए। असर की नमाज के बाद जब गांव के बड़े बुजुर्ग एक दरख्त के नीचे बैठे और बातें करने लगे, तभी उनमें से एक ने बताया कि यार, आज शकीर की दुकान से राजमा और चावल खरीदे थे, जब घर में बने तो उनका जायका ही बहुत खराब था। तभी वहां बैठे हुए दूसरे बुजुर्गों ने भी कहा कि हाँ, किसी के तो पेट भी खराब हो गए थे। अभी गांव के बड़े बुजुर्ग बैठे बातें कर ही रहे थे कि अहमद कच्चे राजमा की पेड़ उठाकर उनके पास आया और आकर उन बुजुर्गों को दिखाने लगा कि शकीर हम सबको धोखा दे रहा है। ये देखो राजमा की क्वालिटी कितनी घटिया है। अहमद की बातों पर किसी ने यकीन किया और किसी ने तो बिल्कुल भी नहीं किया। मगर जब अगले दिन अहमद ने शकीर को अपने चचा से फ़ोन पर बातें करते हुए सुना, जिसमें वो कह रहा था कि हाँ चचा, तुम्हारे राजमा मैंने बहुत ही अच्छी स्कीम के साथ बेचना शुरू कर दिए हैं और मुझे मुनाफा भी हो रहा है। अहमद ने जाकर ये सारी बातें उन लोगों को बताई जो उस पर यकीन कर रहे थे। अब वो सब लोग इकट्ठे होकर शकीर की दुकान पर गए और उससे मुख्तलिफ तरह के सवाल करने लगे, मगर मजाल है कि शकीर अपनी गलती मान लेता। अब गांव वालों ने सबके सामने सारे सबूत इकट्ठे किए और शकीर को अभी बुला लिया और उसे खूब खरी खोटी सुनाई और उसे बताया कि तुम हमें मुफ्त राजमा दे रहे हो, वो भी घटिया क्वालिटी के। हमें सब समझ आ गया है। अब शकीर के पास अपनी सफाई बयान करने के लिए कुछ भी नहीं बचा था। उसका धोखा बेनकाब हो गया था। आंखें उसने झुका ली, जुबान लड़खड़ाने लगी और हाथ जोड़कर गांव वालों से माफ़ी मांगते हुए कहने लगा, मैं मानता हूँ कि मेरी ही गलती है, मैंने आप सब लोगों को धोखा दिया। अब उन्होंने शकीर के लिए एक फैसला किया और शकीर से कहा, तुम्हारी सजा ये है कि तुम्हारी दुकान पूरा 1 महीना बंद रहेगी और अगर तुमने इस महीने ये दुकान खोलने की कोशिश की तो हम तुम्हें गांव से बाहर निकाल देंगे। उसके बाद गांव वाले जब भी कोई चीज़ खरीदने के लिए जाते तो उसकी जांच पड़ताल करने के बाद ही उसे खरीदते।
اب وہ ایک دوسرے پر یقین تو کرتے تھے مگر اب انہوں نے ایک دوسرے پر اندر یقین کرنا چھوڑ دیا تھا۔ امن پور گاؤں والوں کو یہ سبق تو مل گیا تھا کہ سستا دھوکہ بڑا نقصان بن جاتا ہے اور لالچ آخرکار اپنا اصل چہرہ دکھا ہی دیتا ہے۔ اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ جو شخص ہمیں نفع کے لیے دھوکہ دیتا ہے وہ آخرکار اعتبار کھو دیتا ہے، کیونکہ ایمانداری ہی سب سے بڑی کمائی ہے۔ سردیوں کی وہ صبح جہاں دھند کے اندر گاؤں سانس لے رہا تھا، وہاں ہر گھر میں صرف ناشتہ نہیں پک رہا تھا بلکہ یادیں پک رہی تھی۔ یہ کہانی صرف کھانے کی نہیں بلکہ یہ کہانی ہے محبت، صبر اور بانٹنے کی۔ آخر وہاں کے رہنے والے لوگ ایک دوسرے کا کس طرح خیال رکھتے تھے؟ ان سب سوالوں کا جواب جاننے کے لیے کہانی کو مکمل دیکھیں۔ سردیوں کی صبح تھی جس کی وجہ سے گاؤں آہستہ آہستہ جاگ رہا تھا۔ دھند ایسے پھیلی ہوئی تھی جیسے کسی نے پورے گاؤں پر سفید چادر پھیلا دی ہو۔ ہر طرف خاموشی اور ٹھنڈی سرسراہٹ تھی۔ گاؤں کے بڑے بزرگ اکثر صبح فجر کی نماز پڑھنے کے بعد روز نکلنے سے پہلے ہی آگ جلا کر بیٹھ جاتے تاکہ آتے جاتے لوگ ہاتھ سیک سکیں اور سردی کی شدت کو کم کر سکیں۔ یہی وجہ تھی یہاں کے رہنے والے لوگوں کی جنہیں سردی پسند تھی، کیونکہ یہ لوگوں کو ایک دوسرے کے قریب جو لے آتی ہے۔ اصل میں اس گاؤں کی رسم تھی کہ صبح کا ناشتہ پورا گاؤں مل کر کرتا تھا، اسی لیے گاؤں کی ساری عورتیں صبح کا ناشتہ بنانے کے لیے مصروف تھی۔ کوئی جلدی نہیں تھی، سردیوں کا کھانا بھی صبر مانگتا ہے یہ سب جانتے تھے، اسی وجہ سے گرم تووں پر پراٹھے پک رہے تھے۔ اصل میں یہ پہلے سے ہی طے شدہ تھا کہ گاؤں کے کون سے گھر پراٹھے تیار کریں گے اور کون سے گھر سالن تیار کریں گے۔ اب پراٹھے جو کہ تیار ہو چکے تھے، اب باری تھی سالن کی۔ آخرکار ناشتے کی تیاری مکمل ہوئی، گرم گرم پراٹھے اور سالن سے بھاپ اٹھ رہی تھی اور اس کے ساتھ پورا گاؤں مہک رہا تھا، کیونکہ یہ خوشبو بھوک سے زیادہ دل کو گرم کر رہی تھی۔ گاؤں کے بڑے بزرگ جو کہ پہلے سے ہی آگ جلا کر بیٹھے تھے، اب چھوٹے بچے بھی ان کے پاس آ کر بیٹھ گئے اور ہاتھ سیکتے ہوئے ناشتے کا انتظار کرنے لگے کہ بچوں کو ناشتے سے کم بلکہ اکٹھے بیٹھنے کا انتظار زیادہ تھا۔ ادھر اماں بھی جو کہ گاؤں کی سب سے بڑی عورت تھی، وہ نئی آنے والی بہوؤں کو بٹھا کر سمجھا رہی تھی کہ دیکھو بیٹیوں، یہ رسم تم لوگ بھی ہمیشہ قائم رکھنا۔ اصل میں اس کا مقصد یہ ہے کہ یہاں کے رہنے والے امیر لوگ جو اس کی حیثیت رکھتے ہیں وہ اپنے گھروں سے ناشتہ بنا کر لاتے ہیں، اور وہ غریب لوگ جو ان سب کی حیثیت نہیں رکھتے وہ کھانے کا مزہ لیتے ہیں، وہ بھی بنا پیسوں کے۔ اس کا ایک فائدہ تو یہ ہوگا کہ ہم سب مل کر ایک دوسرے کو سمجھ سکیں گے، اور دوسرا فائدہ یہ ہوگا، اور زندگی گزارنے کا اصل مقصد بھی یہی ہے کہ دوسروں کا خیال رکھا جائے اور ان کی ضرورتوں کو سمجھا جائے۔ اب دسترخوان بچھ چکا تھا، گاؤں کے مرد حضرات بیٹھ چکے تھے اور عورتیں اپنے اپنے گھروں سے ناشتہ لے کر آ رہی تھیں تاکہ سب مل بیٹھ کر مزے کے ساتھ ناشتہ کر سکیں۔ آہستہ آہستہ گاؤں کے سبھی آس پڑوس کے لوگ آنے لگے، کوئی خالی ہاتھ نہیں آیا تھا، کوئی مسکراہٹ لایا اور کوئی ناشتہ اور کوئی دعائیں لایا، یہی گاؤں کی اصل پہچان تھی۔ اب پورا گاؤں مل کر ایک ہی دسترخوان پر بیٹھ گیا، نہ کوئی بڑا تھا اور نہ ہی کوئی چھوٹا، نہ ہی کوئی کالے رنگ کا اور نہ ہی کوئی سفید رنگ کا۔ سب کی حیثیت ایک جیسی تھی، کیونکہ جب دلوں سے فرق ختم ہو جائے تو سردی بھی ظاہری فرق کو ختم کر ہی دیتی ہے۔ اب جب ناشتہ بانٹا گیا تو سب کو ایک جیسا ناشتہ دیا گیا، کسی کو زیادہ نہیں، کسی کو کم نہیں، کوئی آگے نہیں اور کوئی پیچھے نہیں، بلکہ یہ برابری تھی۔ اور سب کے لیے خاموش سبق بھی کہ سب کا خیال کیسے رکھا جا سکتا ہے۔ ناشتہ کرنے کے بعد بچے کھیلنے میں مصروف ہو گئے اور بڑے لوگ وہاں ایک ساتھ بیٹھ کر اپنی اپنی باتیں کرنے میں مصروف ہو گئے، کیونکہ ایک دوسرے کو یہی جاننے کا موقع تھا کہ کون کس حال میں ہے۔ اصل میں مل جل کر ناشتہ کرنے کی وجہ بھی یہی تھی کہ مل کر سب کے ساتھ بیٹھیں گے، دوسروں کو سمجھیں گے، سنیں گے اور ان کے دل کو ہلکا کرنے میں مدد کریں گے۔ اب گاؤں کے نوجوان حضرات آہستہ آہستہ اپنے کاموں پر چلے گئے، اور جو بزرگ حضرات تھے وہ ایک دوسرے کے پاس بیٹھ کر اپنے پرانے دنوں کی یادیں تازہ کرنے لگے، کیونکہ ہمیشہ سردیوں کی کہانیاں دل کے قریب ہوتی ہیں۔ اس کے بعد گاؤں کے بچے جب وہ کھیل کود کر تھک گئے تو وہ بھی گاؤں کے بزرگوں کے پاس آ کر بیٹھ گئے اور خاموشی سے ان کی کہانیاں سننے لگے، کیونکہ یہ کہانیاں کتابوں سے نہیں ملتی،
बल्कि ये नाश्तों के साथ मुंतकिल होती हैं। सूरज अब अच्छे से निकल आया था और धुंध भी अब आहिस्ता आहिस्ता हट रही थी, मगर वहाँ के रहने वाले लोगों के दिलों में गर्मी अभी भी बाकी थी, क्योंकि उनके दिलों के अंदर धोखा और फरेब वगैरह नहीं था। सब ने चूंकि अच्छे से नाश्ता कर लिया था और अब गांव की सभी औरतें मिलकर बर्तन धोने में मसरूफ हो गई, क्योंकि ये नाश्ता सभी के लिए काफ़ी था और उनके दिल भी भरे हुए थे। नाश्ते के बर्तन धुल जाने के बाद अब सभी लोग मिलकर गांव को साफ करने में लगे हुए थे, क्योंकि दिलों की सफाई तो हो चुकी थी, अब बारी थी गांव को साफ करने की। सर्दियों के दिनों का ये नाश्ता तो ख़त्म हुआ, लेकिन उसकी गर्मी दिन भर साथ रही और यही इस गांव की असल ताकत थी। इस कहानी से हमें ये सबक मिलता है कि जब सब लोग इकट्ठे मिलकर खाना खाते हैं तो दिलों की सर्दी खुद ब खुद ख़त्म हो जाती है, क्योंकि हैसियत का कोई फ़र्क नहीं रहता।